अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम एक्सरसाइज 6.6 का क्वेश्चन नंबर 2 जो है करेंगे, जिसके 2 पार्ट हम पहले कर चुके हैं। आज तीसरा पार्ट होगा इसका। तीसरा जुज़ है जी 4x जमा 5y बराबर है 0, 2x जमा 5y बराबर है 1। इनको काल्बी शक्ल में लिखा जाएगा। पहला कालब जो है वो अददी सरों का बनेगा 4, 5, 2 और 5 का। दूसरा मतगैर इसके रुकन जो है x और y उसका बनेगा। और तीसरा कालब जो है वो मुस्तकिल अरकान का बनेगा 0 और 1 का। इन कालबों को नाम दिए जाएंगे a, x, कैपिटल X का नाम देना है, और इसको b का। अब x की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, तो इसके लिए a को इस साइड पे ले आएंगे तो a इन्वर्स हो जाएगा, a इन्वर्स b। तो x की वैल्यू मालूम करने के लिए हमें पहले a इन्वर्स मालूम करना पड़ेगा। a इन्वर्स के लिए हम पहले a कालब लेंगे, a कालब का मक्ता लेंगे। मक्ता लिया तो वो 10 आया, और a इन्वर्स का फार्मूला लगाएंगे 1/a का मक्ता अर्जाइंट a। 1 मक्ता हमारे पास 10 आया था, और इसके साथ अर्जाइंट में क्या करेंगे जी, ए कालब के ये जो डायगोनल एलिमेंट्स हैं इनकी पोजीशन चेंज की जाएगी, इनकी अलामतें चेंज की जाएगी। उसके बाद करने के बाद हमारे पास ये आया अर्जाइंट ए। अब ए इन्वर्स बी है, तो ये जो है हमारे पास ए इन्वर्स आया, इसको यहाँ पे लिखेंगे और इसके साथ बी कालब को लिखेंगे। इसके बाद 1/10 लिखा, और ए इन्वर्स कालब जो है उसको बी कालब के साथ मल्टीप्लाई किया। 5 ज़रब 0 जमा -5 ज़रब 1 -2 ज़रब 0 जमा 4 ज़रब 1। इसके बाद 5 0 0, 5 1 बार 5, माइनस प्लस माइनस -5, 2 0 0, 4 1 बार 4 जमा 4, 1/10 साथ आया। अब इसको 1/10 और 5 में से 0 को माइनस किया, -5 आ गया। 4 में 0 प्लस किया, 4 आ गया। अब -5 और 4 को 10 के साथ तकसीम करेंगे। 5 1 बार 5, 5 2 बार 10, -1/2, 2 2 बार 4 और 5 2 बार 10, 2/5। अब x मालूम करना था, उसके लिए x बराबर था a इन्वर्स b। तो यहाँ पे x आया, a इन्वर्स b का ये जो हमारे पास आंसर था वो लिखा, और x कालब जो था वो बराबर था x और y के। अब x बराबर है -1/2 के, और y बराबर है 2/5 के। ये x और y की कीमत है। इसके साथ जुज़ नंबर 3 जो है वो कम्प्लीट हुआ। जुज़ नंबर 4 है 5x जमा 6y बराबर 25, 3x जमा 4y बराबर 17। इनको अगेन आपने काल्बी शक्ल में लिखना है। अददी सरों का कालब बनेगा, उसके बाद मतगैर अरकान का कालब बनेगा, उसके बाद मुस्तकिल जो इसके रुकन है उसका कालब बनेगा। इनको नाम दिए जाएंगे a, x और b। x कालब जो है इसकी कीमत मालूम करनी है, इसके लिए a जो है वो इधर आके इन्वर्स हो जाएगा। ए कालब लेंगे, ए कालब का मक्ता मालूम किया जाएगा। मक्ता हमारे पास इसका आया है 2। ए इन्वर्स लेंगे, ए इन्वर्स का फार्मूला लगाएंगे 1/a का मक्ता अर्जाइंट ए। 1 मक्ता हमारे पास 2 है, और उसके बाद अर्जाइंट कालब लिखा यहाँ पे। अर्जाइंट कालब हम पीछे सीख चुके हैं। उसके बाद x बराबर है a इन्वर्स b के। ए इन्वर्स फाइंड किया हमने, ये लिखा सारा। इसके साथ बी कालब लिखा, बी कालब के साथ मल्टीप्लाई किया। 4 ज़रब 25 जमा -6 ज़रब 17, -3 ज़रब 25 जमा 5 ज़रब 17, और 1/2 था साथ इसके। उसके बाद 25 4 बार 100, 17 6 बार 102, माइनस प्लस माइनस, 25 3 बार 75, -75, 17 5 बार 85, यहाँ पे प्लस आ गया,
اس کے بعد مائنس پلس مائنس 102 میں سے 100 کو مائنس کیا تو -2 آ گیا، بڑی رقم کے ساتھ میں علامت آئے گی۔ 85 میں سے 75 کو مائنس کیا 10 آیا۔ 1/2 کے ساتھ اب ان دونوں رقموں کو ضرب دی جائے گی، یعنی 2 کے ساتھ اس کو ڈیوائڈ کریں گے۔ -2/2 اور 10/2، 2 سے کٹ گیا، -1 آنسر آیا۔ 5 2 بار 10، 5 آنسر آیا۔ x ہے، x کا الگ لکھیں گے تو x برابر -1، y برابر 5۔ جز نمبر 5 ہے x جمع y برابر 2، y برابر 2 جمع x۔ قالبی شکل لکھنے کے لیے ضروری ہے کہ مساوات جو ہے وہ پراپر صورت میں ہو، یعنی x کے نیچے x، y کے نیچے y ہو۔ تو جیسے یہ پہلی مساوات ہے x جمع y برابر 2، لیکن دوسری مساوات جو ہے وہ ترتیب سے نہیں لکھی ہوئی، اس کو پہلے ہم ترتیب دیں گے۔ یہ جمع x جو ہے مساوات کے اس طرف آئے گی x کے نیچے تو -x ہو جائے گا۔ اس کے بعد یہ y پہلے ادھر ہے لیکن اس کی یہاں پوزیشن چینج کریں گے، ادھر آ جائے گا، اور 2 بھی برابر کے اس طرف، ٹھیک ہے۔ یہ مساوات جو ہے وہ ہو گئی اس طرح سے۔ اب اس کو قالبوں کی شکل میں لکھا جائے گا، جہاں پہ کوئی رقم نہیں ہے x y کے ساتھ، وہ ایک تصور کی جائے گی، 1 1 -1 1، یہ آ گیا۔ عددی سروں کا قالب آ گیا۔ اس کے بعد متغیر ارکان جو ہے اس کے x اور y، 2 اور 2، a x b۔ x کو فائنڈ کرنا ہے تو x اس طرف a قالب جو ہے انورس ہو جائے گا۔ a برابر قالب، یہ والا قالب لیا، a قالب کا مقطع معلوم کیا، 1 ضرب 1، 1 ضرب -1، درمیان میں کلیے کا مائنس، 1 1 بار 1، 1 1 بار 1 -1، مائنس مائنس پلس، تو یہ ہو گیا 2۔ اس کا مقطع 2 آیا۔ a انورس معلوم کریں گے، a انورس کا کلیہ لگائیں گے، 1/2، ایڈجائنٹ، پوزیشن چینج کی، کوئی فرق نہیں پڑا، اس کی علامتیں چینج کر دی، -1 ہو جائے گا، یہ +1 ہو جائے گا۔ یہ قالب ہمارے پاس آیا ایڈجائنٹ میں۔ اس کے بعد a انورس b برابر، یہ a انورس کا ہمارے پاس جو حل آیا اس کو لکھیں گے، اس کے ساتھ b قالب لکھا، اس کے بعد 1/2، اس قالب کو اس قالب کے ساتھ ضرب دیں گے، 1 ضرب 2 جمع -1 ضرب 2، 1 ضرب 2 جمع 1 ضرب 2۔ اس کے بعد ان کو ضرب دی جائے گی، ضرب دینے سے ہمارے پاس یہ قالب آیا۔ اس کے بعد ان کو 2 میں سے 2 کو مائنس کیا، 0 پلس کیا 4۔ اب اس کو 0 اور 4 کو 2 سے تقسیم کریں گے، 2 کو 0 سے تقسیم کیا، 0 آیا، 2 2 بار 4 آیا، اور x قالب لکھا، x اور y، اور اس کا جو حل آیا ہمارے پاس وہ لکھیں گے، 0 اور 2۔ x برابر ہے 0 کے، y برابر ہے 2 کے۔ جز نمبر 6 ہے، یہ مساواتیں، 2 مساواتیں دی گئی ہیں۔ پہلی مساوات کو ہم پہلے سمپل فارم میں لے کے آئیں گے، یعنی بٹے والی ہے، اس کو سادہ شکل میں لے کے آئیں گے۔ اس کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے، ان دونوں جو رقمیں ہیں بٹے کے نیچے، ان کا آپ نے جزا فکر لینا ہے۔ جزا فکر لیا تو ہمارے پاس 6 آیا۔ اب اس ساری مساوات کو 6 سے ضرب دیں گے، 6 ضرب x/2 جمع 6 ضرب y/3 برابر 1 ضرب 6۔ تو اس کو کاٹا، 3x جمع یہاں پہ 2 آ گیا، 3 1 بار 3، 3 2 بار 6، 2y برابر 6 1 بار 6 آ گیا، پہلی مساوات۔ اور اس کے بعد دوسری مساوات آلریڈی حل شدہ ہے، سادہ شکل میں ہے، اس کو لکھا۔ اب اس کو قالبوں کی شکل میں لکھیں گے، 3 2 -4 اور 1۔ یہاں پہ کوئی ہندسہ نہیں ہے، یعنی
यहाँ पे एक फ़र्ज़ किया जाएगा। उसके बाद एक्स वाई मुतग़य्यर अरकान का, उसके बाद मुस्तकिल अरकान जो है 6 और 14, इनका कालब बनेगा। कालबों के नाम ए एक्स बी। एक्स फाइंड करना है, ए इनवर्स इधर आके हो जाएगा। ए कालब लिया, ए कालब का मक्ता मालूम किया, मक्ता जो है वो हमारे पास यहाँ पे 11 आया। ए इनवर्स लेंगे, ए इनवर्स का फार्मूला लगाएंगे, एक मक्ता और उसके बाद एडजाइंट, इनकी पोजीशन चेंज की, इनकी अलामतें चेंज की, हमारे पास ये कालब आया। उसके बाद ए इनवर्स बी 1/11 और 1 - 2 4 3, इसको बी कालब के साथ ज़रब देंगे। इस कालब को 1/11, 1 ज़रब 6 जमा -2/14, 4 ज़रब 6 जमा 3/14, 1/2 6, 14 2 बार 28 माइनस प्लस माइनस 6 4 बार 24 जमा 14 3 बार 42, 1/11। 28 में से 6 माइनस किया 22, बड़ी रकम की अलामत। 42 में से 24 प्लस किया तो 66 आ गया। अब इन दोनों अदाद को आपने 11 के साथ तकसीम करना है। तकसीम किया, 11 2 बार 22 -2, 11 6 बार 66 प्लस 6 आ गया। एक्स बराबर ए इनवर्स बी था, एक्स कालब लिखेंगे, ए इनवर्स बी कालब लिखेंगे और यहाँ पे एक्स बराबर है -2 के और वाई बराबर है 6 के। इसी के साथ हमारा क्वेश्चन नंबर 2 जो है वो कंप्लीट हुआ। उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छे से समझ आई होगी। अल्लाह हाफिज़।